बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी खबर पार्लियामेंट हाउस से आसफ अली जरदारी सदर ममलकत जो हैं वो मुंतखब हो गए हैं। दूसरी मरतबा उन्होंने ये मनसब जो है वो अपने नाम किया है। यहाँ मैं पार्लियामेंट हाउस से आपको बताता जाऊँ कि पूरे मुल्क में यानी कि चारों सूबाई असम्बलियाँ और पार्लियामेंट हाउस से आसफ अली जरदारी जो हैं भारी अक्सरियत के साथ दूसरी बार पाकिस्तान के सदर ममलकत मुंतखब हो गए हैं और वो मजमूई तौर पर पाकिस्तान के 14वें सदर होंगे। मैं आपको अगर मजमूई तौर पर बताऊं तो उन्होंने चारों सूबाई असम्बलियों और पार्लियामेंट से जो वोट हासिल किए, इलेक्ट्रोल वोट जिनको कहा जाता है, वो तकरीबन 411 हैं। जबकि महमूद खान अचकज़ई जो उनके मद्दे मुकाबल सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार थे, उनको 180 वोट जो हैं वो मिले हैं। अगर मैं पार्लियामेंट की बात करूँ, यहाँ पे ये जो वोट डाले गए यानी कि सेनेट और कौमी असम्बली के अरकान को जो वोट डाले गए वो 375 वोट मजमूई तौर पर यहाँ पर डाले गए। ये सबसे बड़ा इलेक्टोरल कॉलेज था और यहाँ से आसफ जरदारी को मिले हैं 255 वोट और महमूद अचकज़ई को मिले हैं यहाँ से 119 वोट। तो यहाँ से भी आसफ जरदारी जो हैं वो भारी अक्सरियत से जीत गए हैं। इसी तरह उन्होंने सिंध असम्बली से 58 वोट हासिल किए आसफ जरदारी ने और 9 वोट तकरीबन मिले हैं महमूद खान अचकज़ई को। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर बलोचिस्तान, जिससे महमूद खान अचकज़ई का ताल्लुक़ है, जो कि उनकी मट्टी है, उनका सूबा है, वहाँ से महमूद खान अचकज़ई को 0 वोट मिला है, 0 वोट मिला है। किसी एक रुकन ने भी महमूद अचकज़ई को वोट नहीं दिया। 47 के 47 जो वोट पड़े वो पड़े हैं आसफ अली जरदारी को। अगर पंजाब की बात की जाए तो यहाँ पर 100 जो वोट था वो पड़ा है आसफ जरदारी को, मजमूई वोट। लेकिन उसको अगर आप ज़रब तकसीम करेंगे तो वहाँ पे भी अक्सरियत आसफ जरदारी की जो है वो नज़र आती, क्योंकि 65 का फार्मूला था, बलोचिस्तान असम्बली का फार्मूला था कि जितने वोट बलोचिस्तान असम्बली के होंगे 65 वोट हैं तो उसी को तकसीम करके बाकी तीनों सूबों के वोट होंगे, यानी कि हर सूबाई असम्बली के 65 वोट थे। तो वो खैबर पख्तूनख्वा से कामयाबी हासिल हुई है सिर्फ महमूद खान अचकज़ई को, क्योंकि वहाँ पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की हुकूमत है। अदरवाइज़ जो है वो आपको बता दूं कि जो रिज़ल्ट है वो उसमें आसफ अली जरदारी ने मजमूई तौर पर 411 वोट हासिल करके ये जो सदर ममलकत का मनसब है वो दूसरी मरतबा जो है वो संभालने जा रहे हैं। आज वहाँ पूरे पाकिस्तान में चारों सूबाई असम्बलियों और पार्लियामेंट हाउस में सुबह 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक जो थी वो पोलिंग का वक्त जो था मुकर्रर किया गया था और यहाँ पर 10:12 पर पोलिंग जो है वो शुरू हुई। पहला वोट जो था वो पीपल्स पार्टी के अब्दुल हकीम बलोच ने डाला था और उसके बाद फिर वक्तन फ़वक्तन जो है वो वोट डाले जाते रहे। कई मरतबा हमें एहतजाज भी देखने को मिला और ख़ास तौर पर जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक, वो बार बार कहते रहे कि एहतजाज ना करें, हंगामा राई ना करें। लेकिन इसके बावजूद जब नवाज शरीफ ईवान में आए वोट डालने के लिए, जब शहबाज शरीफ आए तो ईवान में हमने देखा कि नारे गूंजते रहे चोर चोर के। तो फिर दूसरी तरफ यानी कि हुक्मरान इत्तेहाद की तरफ से फिर नारे लगाए गए शेर शेर के और इसी नारों की गूंज में फिर जो है वो शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने वोट डाला। इस मौका पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर की जो चेयर थी उसका घेराव भी किया गया, उसके सामने भी ये लोग आ गए, नारेबाजी जो है वो होती रही। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने कार्रवाई जो है यानी कि पोलिंग का जो अमल है इसको जारी रखा। एक मौका पर हमने देखा कि जो सेनेटर फैसल जवेद थे वो 25-30 सेनेटर्स के साथ जो है वो नारेबाजी करते हुए बानी PTI चेयरमैन के इमरान खान जिंदाबाद के, कौन बचाएगा पाकिस्तान इमरान खान के नारे लगाते हुए ईवान में दाखिल हुए थे और उसके बाद फिर वो भी जो है वो अपनी नशिस्तों पे बैठ गए। लेकिन ये वक्तन फ़वक्तन ये सिलसिला जो था वो जारी रहा। अभी भी आप मेरे पीछे देख रहे होंगे, ये मैं पार्लियामेंट हाउस के बाहर मौजूद हूँ उसकी। तो वहाँ पर अभी यहाँ पर जो जैसे ही आसफ जरदारी की जीत का ऐलान हुआ है, उनकी कामयाबी का ऐलान हुआ है, तो पार्लियामेंट हाउस की लॉबियों के अंदर और पार्लियामेंट हाउस के बाहर बड़ी तादाद में जो पीपल्स पार्टी के जयाले हैं वो मौजूद हैं, नाराबाजी कर रहे हैं, मिठाइयाँ तकसीम की जा रही हैं और जो है वो खुशी
اپنی خوشی کا اظہار جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور یہاں پہ پارلیمنٹ کے اندر کی جو لابیز ہیں وہاں پہ بھی بڑی تعداد میں جو پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، کارکنان ہیں، وہ یہاں پر موجود ہیں، اور کل اب آصف زرداری اتوار کو شام 4 بجے اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے، اور پھر وہ 14ویں صدر جو ہیں وہ پاکستان کے منتخب ہو جائیں گے۔ مفاہمت کی پالیسی، سب کو ساتھ لے کر چلنا، اور پھر جو بڑی بات یہ ہے کہ جو تحریک انصاف کا ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ہے اس کو وہ کس طرح کاؤنٹر کرتے ہیں بطور ریاستی سربراہ کے۔ یہ ایک بہت بڑا آصف زرداری کے لیے امتحان ہوگا، لیکن وہ چونکہ پہلے بھی صدر رہ چکے ہیں، انہیں تجربہ ہے، اور وہ یاروں کے یار کہلاتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ اس معاملے میں کامیابی ان کی جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے کہ اس میں وہ کامیاب جو ہے وہ ہو جائیں گے۔ مناظر ہم نے دیکھے، سارا دن جو دیکھے، اور یہ آپ ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں، اس میں بھی آپ کو نظر آ جائے گا کہ کس طرح جو ہے وہ لوگوں کی خوشی کا جو اظہار تھا وہ ہو رہا تھا جب آصف زرداری جو ہے وہ کامیاب ہوئے۔ تو اس ویڈیو میں بھی آپ کو وہ نعرے لگاتے ہوئے جو ہے وہ نظر آ جائیں گے۔ اب جہاں پہ میں پارلیمنٹ ہاؤس میں موجود ہوں، آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں نے بڑی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں جو جیالے تھے وہ آج ایک عرصے کے بعد اور یہاں پہ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر ان کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اکٹھے ہیں، نعرے بازی کر رہے ہیں، ایک زرداری صاحب پہ باری۔ اور جو بلاول بھٹو زرداری نے ٹویٹ کیا وہ انہوں نے کیا تھا کہ ایک باری پھر جو ہے وہ آصف زرداری جو ہے وہ صدر جو ہے وہ بنے ہیں، تو یہ ان کا ایک نیا ریکارڈ ہوگا کہ وہ دوسری مرتبہ سویلین صدر جو بنے ہیں۔ پہلی مرتبہ جو ہے وہ ہوا کہ کوئی سویلین دوسری مرتبہ صدر بنا ہے، لیکن ایک جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ آپ کو بتانی، دیکھیے تاریخ بڑی ظالم ہے۔ یہاں پہ مسلم لیگ ضیاء کے جو سربراہ ہیں اعجاز الحق، انہوں نے بھی آج آصف زرداری کو ووٹ دیا ہے۔ ضیاء الحق کے بیٹے جنہوں نے بھٹو کو پھانسی دی، انہوں نے آج اسی ذوالفقار علی بھٹو کے داماد آصف علی زرداری کو ووٹ دیا ہے۔ یہ آپ دیکھ لیں، اور وہ ان کی جو میٹنگز تھیں اس میں بھی جاتے رہے، لیکن چونکہ وہ ایم این اے ہیں، انہوں نے نون لیگ کی حمایت کی، اور پھر نون لیگ نے ان کو منایا، تو آج ہم نے یہ منظر بھی دیکھا۔ یہ بھی ایک تاریخ لکھی جائے گی کہ جس کے ہاتھوں بھٹو کو پھانسی ہوئی، اسی کا بیٹا جو ہے وہ بھٹو کے داماد کو جو ہے وہ ووٹ دے رہا تھا۔ پھر ہم نے اس کامیابی کے اوپر جو بلاول بھٹو زرداری کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو دیکھے، وہ بھی ہمیں نظر آئے، اور شہباز شریف، اسحاق ڈار اور دیگر لوگ جو یہاں پر موجود تھے، ان سب نے بلاول بھٹو زرداری کو جو ہے مبارکباد دی، کیونکہ ایک تاریخی موقع تھا، اور کہ یہ ایک ان کو کامیابی اس میں حاصل ہوئی ہے، اور اس کا صحرا جو ہے وہ ظاہر ہے اب پیپلز پارٹی کے سر اس وجہ سے جاتا ہے کہ انہوں نے یہ بھی دیکھ لیں، آپ سن لیں، یہ آپ کو نعروں کی آوازیں جو ہیں وہ سنائی دے رہی ہیں کہ میرے پیچھے بھی کہ جناب یہاں پہ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ جیالے جو ہے وہ موجود ہیں، اور نعرے بازی جو ہے نعرہ بھٹو اور جی بھٹو کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے، جاتے جاتے آپ کو بتا دوں، بہت بڑا چیلنج ہے سویلین حکومت کے لیے، آصف زرداری اور شہباز شریف دونوں کے لیے، کہ وہ دونوں مل کر کیسے چلتے ہیں، کیسے حکومت کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ایک ریاستی سربراہ ہے، ایک حکومتی سربراہ ہے، چیلنجز ہیں، مسائل ہیں، مشکلات ہیں، اور ان کو کیسے حل کیا جاتا ہے، اور یہ دونوں کی جو ایک حکمران اتحاد کی جو دوستی ہے وہ کب تک چلتی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہوگا۔ لیکن چونکہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مل کر چلنا ہے، ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے، سپورٹ کرنی ہے، اور شہباز شریف نے کہا ہے کہ وہ کوشش کریں گے کہ ان کو ساتھ لے کر چلیں، اور یہ بھی بتا دیں کہ ان چیز کو کہ وہ ان کو ساتھ لے کر چلیں، آگے بڑھیں، معاملات کو دیکھیں، اور جو مسائل ہیں اور اس میں آصف زرداری شہباز شریف کی اور شہباز شریف آصف زرداری کی سپورٹ کریں گے تو مل کر ہی اس مشکلات پر جو ہے وہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔